so many people. Hello. मैं बात शुरू करूंगी एक दायरे से, जैसा कि एक दायरा जिससे इंसान पहचाना जाता है, लेकिन मैं किसी दायरे से पहचाना नहीं जाना चाहती थी कभी भी कि मेरी किसी से पहचान हो या मैं किसी जैसी हूँ, मैं बिल्कुल भी ये नहीं चाहती थी। और मेरा कभी भी स्कूल में, कभी भी कॉलेज में, कभी भी कोई ग्रुप नहीं रहा था। और मेरा सिर्फ एक ही ख्वाब, जैसे ख्वाबों की बात हुई कि ख्वाब जो होता है वो आपकी मैनिफेस्टेशन होती है, वो पूरा ही तब होता है जब आप उसको मैनिफेस्ट कर लें और तब जब आप ये जान लें कि उसकी असल माने क्या है। मैं बहुत छोटी थी तो 8th क्लास में, और मैंने पहली टेड टॉक मुनीबा मजारी की देखी थी, और मैं कहती थी कि यार ये कौन लोग होते हैं यार जो स्टेज पे जाके टेड टॉक देते हैं। और आज मैं इधर खड़ी हूँ और अपनी 8th क्लास की बच्ची को बता रही हूँ कि यू गो गर्ल, तुमने ये कर लिया। जब मैंने अपना सफ़र शुरू किया था तो हाँ, तब तो कोई भी एटलीस्ट नहीं था कि हाँ यू शुड डू दैट, यू शुड डू दिस। लेकिन हाँ, मेरी एक ही मोटिवेशन रही कि मैंने वो करना है जो कोई नहीं करता, मैंने वो करना है समथिंग डिफरेंट। दुनिया को देखने का शौक था, मुझे जस्तजू बहुत ज़्यादा थी। मैंने अभी इन लोगों ने जब मुझे कहा कि मुझे स्पीच के पॉइंट्स दे दो, तो मुझे स्पीच के पॉइंट्स देने नहीं आ रहे थे, और मैंने लिख दिया हु इज़ बरीरा। बरीरा क्या बताए कि बरीरा कौन है? बरीरा को तो खुद नहीं पता कि यार वो कौन है, वो तो अभी तक जान रही है कि वो कौन है। और मेरा सफ़र भी इसी तरह जानने से शुरू हुआ। मैंने इब्ने बतूता को पढ़ा, मार्को पोलो को पढ़ा, कोलंबस को, और मैं सोचती थी कि कौन क्रेजी लोग होते हैं जो अकेले निकल जाते हैं और दुनिया देखने बाहर हो जाते हैं यार ये लोग। और मैं भी शायद उसी मुकाम पे चले गई थी। एक पॉइंट आया, मैंने सोचा कि नहीं यार, मैं ना फिक्स नहीं हो रही, मैं एग्जिस्ट नहीं कर पा रही इस दुनिया में। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं लेफ्ट आउट हो रही हूँ लोगों से, क्योंकि मेरे दिमाग में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते थे, इनके आंसर्स मेरे पास नहीं। शायद आप लोगों के साथ भी ऐसा होता हो, मे बी, आई डोंट नो। और मुझे फिर किसी ने बोला, मेरे उस्ताद थे, उन्होंने मुझे बोला कि देखो, 4 लोगों में अकेले रहने से अच्छा है कि तुम अकेले रह लो। मैंने कहा दैट मेक्स सेंस, यस। और मैंने अपनी पहली सोलो जर्नी स्टार्ट की। मैंने अपने अब्बा से बाइक सीखी, जो मुझे सिखा नहीं रहे थे, लेकिन मैंने फिर भी सीखी और मैं निकल गई पहली सोलो जर्नी पे। अब्बा, मैं एनसीए की स्टूडेंट हूँ, आर्टिस्ट हूँ, और मैंने अपने अब्बा का, अब्बा मेरे ना कॉलेज में एक नाइट है, मैं जा रही हूँ, मैं कल नहीं आऊँगी। कहते हैं चलो ठीक है, जाओ जाओ जाओ। वो बस कहते थे तो ठीक है, इसने जो करना है ना इसने करना है। मैं निकल गई मुश्कुरी अपनी बाइक पर, और जब मुश्कुरी पहुंची मैंने अब्बा को कॉल की, सिग्नल्स नहीं आ रहे थे, नीचे फिर आई, फिर कॉल की, अब्बा मैं मुश्कुरी हूँ। अब्बा मेरे मिलिट्री से हैं, उन्होंने कहा मैं हूँ नहीं डाला पे जल्दी आप चल आ, और उन्होंने मुझे डाला भेज दिया और मुझे ले आए घर। घर आके मुझे बड़ी गालियाँ पड़ी, बड़ा कुछ मैंने सुना, लेकिन मुझे ये चीज़ समझ आई कि दैट इज़ माई थिंग, ये तो मैं करना चाहती हूँ, ये तो मैं, मेरी ऐसे ही काम पे टांग रही है जैसे आपकी पहली बार टांग। लेकिन मेरे अब्बा ने मुझे कहा कि बेटा देखो ये माशरा सही नहीं है। मैंने कहा आपको किसने कहा? आपने देखा है, आप कभी इस तरह की जर्नी पे गए हैं? तो ही वाज लाइक हाँ, हमने बहुत लाइफ देखी एंड एवरीथिंग, लेकिन मेरे अंदर वो जो मेरी अम्मा कहती है तुझे कीड़े बहुत काटते हैं, और मुझे वो कीड़ा काट चुका था कि मैं तो जाऊँगी। और एक पॉइंट आता है लाइफ में, वो कहते हैं ना दरख्त को गालियाँ दे दे के उसे साड़ दो। मुझे गालियाँ तो मैं आगे बढ़ती हूँ, मुझे नेगेटिव मोटिवेशन चाहिए होती है अपनी लाइफ में। मुझे चित्तर पड़ते थे, मैं और नस्ती थी और मुझे चलना होता था इन चीज़ों के साथ। कि जैसे कि मुझे मैं इंटरव्यू देने गई, और मुझे उस इंटरव्यू में किसी ने कहा कि यार कश्मीर और ये पाकिस्तान का मसला कैसे हल होगा, और उमर साहब मैंने पता है आगे से क्या बोला, सर एक ही इसका हल है, प्यार मोहब्बत और इश्क। वो कहते हैं बेटा जाके आर्टिस्ट बनो। उनके लिए एक बहुत बड़ी गाली थी, लेकिन मैं तो अगले दिन एनसी की टेस्ट की तैयारी करने चली गई थी कि हाँ ये सही कह रहे हैं, मैंने तो यही करना है। तो यही है कि आप
manifestations and dreams. Manifest کیا 8th کلاس کی بچی نے, آج وہ ٹیڈ ٹاک پہ کھڑی ہوئی ہے. اور مینیفیسٹ کیا جب میں پہلی سولو جرنی پہ گئی, اس کے بعد میں نے مینیفیسٹ کرنا شروع کیا اپنا گجرات پاس, کہ میں نے اکیلے جانے کو, کہ چائنا بارڈر کی بڑی ایک وائب ہے کہ چائنا بارڈر جائیں گے. میرے پاس 70 cc اور میں سوچتی تھی کہ یار چائنا بارڈر کیسے جائیں گے, لیکن بس اپنی جرنی پہ میں نکل گئی. اور مجھے تب بھی یہی سارا ہوا کہ یار یہ نہیں ہو سکتا, تم نہیں جا سکتی. لیکن جب میں نے اپنی سولو ٹریولنگ شروع کی, جو مجھے بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں, لڑکیاں تو مجھے بہت پوچھتی ہیں, از دس سیف, پاکستان از سیف. جب میں نے اپنی سولو ٹریولنگ شروع کی, مسعود صاحب نے بھی اس پر بات کی تھی کہ پاکستان از سیف. یہ ایک نئی جرنی تھی میری دنیا کو بتانے کے لیے کہ پاکستان از سیف. اور مجھے بہت سارے لوگ یہ بات آ کے بولتے رہے ہیں کہ یار یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, ہم یہ کر دیں گے. مجھے بہت میسیجز آتے ہیں, بہت ساری ہماری سوسائٹل پریشرز ہوتے ہیں, لیکن میں کہتی ہوں کہ نہیں, اف آئی ایم اسٹرانگ انف آئی کین ڈو دیٹ. اور میں اسی جرنی پر نکلی اور میں نے یہ دنیا کو دکھایا کہ پاکستان از سیف. اینڈ آئی got a record of national record of Pakistan's first female to travel solo on CD7. اور اس کی ریکگنیشن بہت سارے لوگوں نے کی. پھر میں آذربائیجان گئی. اس سال کے شروع میں نے یہ مینیفیسٹیشن شروع کی تھی کہ میں نے انٹرنیشنل ٹور کرنا ہے اور میں نے سولو ٹریولز کرنے ہیں. اور یہ بھی میرا ہوا, جیسے کہ مینیفیسٹیشن پہ بات کر رہے تھے, تو مینیفیسٹیشن اینڈ ڈریمز کی اتنی پاور ہوتی ہے کہ آپ کی ہر چیز اس طرف لگ جاتی ہے. اور میں ابھی یہی کہنا چاہتی ہوں آپ سب کو, یہاں پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں, کہ پاکستان از سیف اینڈ سو بیوٹیفل. ہم کہتے ہیں پٹھان ایسے ہیں, بلوچی ایسے ہیں, کوئی ایسا نہیں ہے. آپ باہر نکل کے اپنی آنکھیں کھول کے تو دیکھیں. مجھ میں جب نکلی تھی میرے دماغ میں چھوٹی سی بات آئی تھی کہ اگر میں یہ دنیا دیکھے بغیر مر گئی تو دیٹ مینس کہ میں ویسی ہی ہوں کہ کسی کو نظر نہ آئے, کسی کو سنائی نہ دے اور کوئی بول نہ سکتا. تو میں تو دنیا دیکھتی مرنا چاہتی ہوں نا, کیونکہ مجھے خدا نے یہ چیز دی ہے. اور جب میں پہلی دفعہ اپنے ٹور پہ نکلی تھی, اور جو میری پہلی جرنی تھی, مجھے بہت اچھے سے یاد ہے, اس پہ میں نے کچھ اشعار لکھے تھے اور وہ میں آپ کو ضرور سنانا چاہتی ہوں. اور وہ تھے, کیا کہہ دیا سب کہ کچھ ان کہا ہے, وہ کوئل کے ترانے, ضعیف کے افسانے, اشجار کے سرہانے, مسافر کے بہانے, ابھی تو بہت کچھ پڑا ہے. یہ ملکہ پربت کے پسے پردہ, یہ ہنگامہ جنوں اور سینے میں دھڑکتا کیا ہے. یہ جستجو ہے کہ تجھ کو دیکھوں تو صحیح, یہ جستجو ہے کہ تجھ کو دیکھوں تو صحیح. یہ جگمگاتا ستارہ کس سمت میں چلا ہے. تڑپ تو ہے کہ تجھ کو جا ملوں, تڑپ تو ہے کہ تجھ کو جا ملوں, کہ تن سے جدا یہ من رہتا کہاں ہے. چلے چلو کہ لمبا ہے سفر اور چلنا ہی اپنا کام. ایک کارواں ہے منزل نہیں, تو یہاں ہے وہاں ہے ہر جہاں ہے. سناٹا نہیں یہ محض سرگوشی ہے, سناٹا نہیں یہ محض سرگوشی ہے, کہ جس نے پا لیا تجھ کو وہ فنا ہے. اور میں یہی کہوں گی آپ سب کو, میں ہمیشہ اپنی سٹوریز پہ لکھتی ہوں یونیورس کالز, اور ایسا ہی ہے کہ کائنات اب سب کو بلا رہے ہیں. اپنی آنکھیں, اپنے کان کھول کے دیکھیں اور سنیں کہ وہ کہتی ہے.